कुछ चीज़ें ना हमारे दिल के बहुत पास होती हैं, और जब भी हमें उन चीज़ों की याद आती है तो दिल करता है कि कोई हमारे पास ऐसी चीज़ हो, ऐसी मशीन हो जिसे हम रिवर्स करें और हम वहीं पहुंच जाएं। लेकिन अभी तक ये मुमकिन नहीं हो सका और ना ही ये होगा। बस ये वो यादें ही हैं जो हम कैप्चर कर लें या दिल में बसा लें और उनके साथ जी लें। तो आज नाश्ता करते करते मैंने ये सोचा कि आप लोगों के साथ मैं वो चीज़ शेयर करूं जो मेरे दिल के बहुत पास है। ये 2 साल पहले की वीडियो है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। इसमें मेरे बच्चे भी छोटे छोटे हैं और मैं अपनी बहन के घर जाती हूँ और उधर आपको 100 साल पुरानी या शायद कि उससे भी पुराने घर दिखाऊं, जहाँ कभी लोग बसते थे, जहाँ कभी खुशहालियाँ होती थी, जहाँ इंसान को ये देखने से महसूस होता है कि ये दुनिया वाकई फ़ानी है, चले जाना है यहाँ से। ये जो रौनक मेला है ना, ये ख़त्म हो जाना है। ठीक है। ये वैसे हम सोचते नहीं है, लेकिन जब कभी हम ऐसी जगह पे जाएं जहाँ कभी घर बसते थे तो ये चीज़ हमारे माइंड में आती है, तो बड़ा दिल भी दुखता है। लेकिन ये कि एक कई लोगों को शौक होता है मेरी तरह कि पुरानी पुरानी ऐसी जगहें देखे जहाँ कभी एक खुशहाल फैमिलियाँ बसती थी। तो बस हम आ गए अपनी बहन के घर। आज ये उस दिन की बात है कि हमने नाश्ता किया ऐसे ही, और उसके बाद हमारा दिल किया क्यों ना हम अपनी बहन के घर जाए, उसको सरप्राइज़ दें। तो हम गए। जैसे ही हम गए तो वो मेरी सिस्टर ने ऊपर वॉशिंग लगाई हुई थी, तो वो बड़ी खुश हुई एकदम से। ज़ाहिर बात है, सरप्राइज़ तो ऐसे ही देना होता है। तो ये उनका रूम है, तो बहुत सादा देसी घरों का जैसे होता है। शादी का सारा फर्नीचर सेट किया है। ठीक है। ये और उनकी शादी को 22 साल आज के 2 साल पहले के 21 साल हुए थे, शायद 20 साल तब के जारिब अब 21-22 साल हो गए। चले आगे चलते, मैं वीडियो का आपको बताती हूँ। हम जाते हैं तो मेरी सिस्टर सरप्राइज़ मिलता है, बड़ी खुश होती हैं। अब उन्होंने कुछ स्पेशल, बड़ी बहन हो, माँ हो, तो ये एक बराबर होती है, या छोटी बहनें, जैसे बहनों का रिश्ता ही अल्लाह ने ऐसा बनाया। उसने बहुत कम टाइम में हमारे लिए बहुत स्पेशल बना दिया। खाना पीना बहुत बड़ी बात नहीं होती। खाना पीना हम अपने घरों में भी हर चीज़ खाते हैं, लेकिन जो हम बहन भाई मिल के बैठ के अगर कोई सादी चीज़ भी खा लें ना, उसका मज़ा दुबाला हो जाता है। हमने कुछ खाना, हम इधर जाके बहुत कुछ खाते हैं क्योंकि इधर की हमें ये स्ट्रीट फूड बहुत पसंद है। तो हमने जब भी जाए ना, इधर से सोच के जाते हैं कि हम स्ट्रीट फूड खाएंगे, और खाने से पहले हमने ये लवाजमात लाजमी खाने होते हैं। बड़ी अच्छी और स्पेशल चीज़ें इधर से मिलती हैं। तो ये हमने ऐसी चीज़ें वगैरह खाना स्टार्ट की, और इससे आगे मैं आपको लेके जाऊंगी, ऐसे घर दिखाऊंगी जो शायद 100 साल से, जैसे मैंने आपको बताया, पुराने घर हैं। तो वहाँ अब उधर कोई भी नहीं होता। उधर शायद कि कभी ऐसे ही लोग खा पी रहे हो जैसे हम खा पी रहे हैं। तो उससे ये लगता है कि ये दुनिया फ़ानी है, हमने क्या क्या हम करने आए हैं। हम जिस काम के लिए आए वो काम तो हम भूल ही गए हैं। हम नए घरों में चल बसने का सोच रहे कि हम कोई ब्रांडेड घर बनाएंगे, लग्जरी घर बनाएंगे, उसमें रहेंगे। कभी वो जो मैं आपको घर दिखाने वाली हूँ ना आगे, वो भी कभी किसी दौर में लग्जरी घर थे। तो उधर बच्चों की ऐसी चीखों पुकार, खेलना कूदना सब कुछ लगा होता था। ये देखिए, अब हमने पहले गोलगप्पे खाए, उसके बाद हमने दही बड़े और समोसे खाए। मेरी सिस्टर ये सब कुछ लेके और साथ में, क्योंकि उनको पता ही नहीं था कि हमारे साथ में कुछ खाने पीने का जो अरेंजमेंट, दोपहर का खाना बनाना था, उसके लिए चीज़ें वो लेके आई। तो बड़ा अच्छा इनके घर जाके, ये चीज़ें बड़े मज़े की होती हैं कि जो स्ट्रीट फूड होता है ना, उसमें मज़ा आ जाता है खाने का। तो बस ये अभी हम ये खाएंगे और मेरी बहन मज़ेदार सा खाना तैयार करती है। फिर हम खाने के बाद हम जाते हैं बाहर। एक दिन के लिए सुबह को जाते हैं, शाम को आ जाते हैं, लेकिन उसमें हम ये कह लें कि बड़े दिनों की ज़िंदगी जी लेते हैं। एक यादगार हमारे लिए जो चीज़ बन जाती है।
تو وہ ہمارے لیے، اور دیکھیں کیا کچھ منٹوں میں میری بہن جا کے سب کچھ لے کے آتی ہے اور بچوں کے لیے رکھ دیتی ہے۔ بچے وہی ہوتا ہے نا، خالہ یا نانوں کے گھر جا کے زیادہ لاڈلے بچے بن جاتے ہیں، اور ان کی ہر خواہش ہر فرمائش پوری ہونی ہوتی ہے۔ تو یہ دیکھیے ادھر میرا بیٹا بھی بڑا خوبصورت ہے، اب 2 سال میں ماشاءاللہ اتنا وہ بچے ینگ ہو جاتے ہیں کہ دیکھتے ہی دیکھتے پتہ نہیں چلتا کہ ہمارے بچے دنوں میں ماشاءاللہ بڑے لگنے لگ جاتے ہیں۔ تو بس میری سسٹر کچھ کھانا وغیرہ ریڈی کر رہی تھی، اس کی کچھ کلپس تھی تو وہ بھی میں نے اس میں ایڈ کرتی ہوں۔ تو مزیدار سا جو کھانا ہوتا ہے وہ اب میری سسٹر بناتی ہے اور ہم کھاتے ہیں۔ اپنے دیکھنے والوں کو بھی یہ مشورہ دوں گی کہ اگر کوئی آپ کو ٹائم بہت اچھا گزرا ہو نا، اس کو آپ کیپچر کر لیں، جو آپ کو اچھا لگ رہا ہو ٹائم اس کو کیپچر کر لے، اور وہ اس کو کہیں ایسا سنبھال کے رکھے کہ کبھی جیسے ہم سوچتے نا کہ فلاں دن ہمیں اچھا لگا، تو ہم اس کو وہ سوچے نا، ہم نکال کر دیکھیں، اپنے دل کو راحت دیں۔ تو یہ چیزیں ہمارے لیے، کچھ چیزیں ہمارے لیے تو اتنی کوئی وہ پیاری بن جاتی ہے نا، بس آپ وہ کیپچر کر لیا کریں۔ جیسے یہ میں نے آپ لوگوں کے لیے کیپچر کیا، مجھے پتا تھا میں آپ لوگوں سے شیئر کروں گی۔ یہ پھر بہت، یہ دیکھیں یہ لگژری گھر کبھی ہوتے تھے، یہ 100 سال سے بھی پرانے گھر ہیں۔ یہ ٹیرس ہے، بالکنی، جسے بالکنی کیا بولتے ہیں، ٹیرس بولیں گے ہم۔ تو یہاں کبھی بچے کھیلتے ہوگے، بنانا جنہوں نے یہ گھر بنائے ہیں ان کی عورتیں یہاں صحن میں بیٹھی سبزیاں بنا رہی ہوگی، ٹھیک ہے۔ یہ وہ سین ہے جو ہم اپنے گھروں میں وہ ٹائم گزارتے ہیں، یہ یہاں بھی وہ سب کچھ ہوتا ہوگا نا۔ تو بس یہی دیکھ رہی تھی اور فیل کر رہی تھی، اور ان لوگوں کو محسوس کر رہی تھی جو کبھی یہاں رہتے تھے، کبھی یہاں ہنستے بستے، شادیاں ہوتی ہوگی ان کی، ٹھیک ہے۔ بس یہی چیزیں مائنڈ میں چل رہی تھی، اور یہاں رہنے والوں نے ابھی بھی ایک فیملی ابھی رہتی ہے کہ ان کے کوئی پیچھے سے، پیچھے کا تو نہیں، لیکن جب وہ پاکستان میں آئے تو یہاں جب تب سے رہ رہے تھے، تو ان سے بھی کہیں پہلے کا وہ گھر بنا ہوا تھا، تو انہوں نے اپنا لیے کچن کا سیٹ اپ کیا ہوا تھا۔ یہ پھر باجی کے نیبرز میں ہی تھے، ان کی فرینڈ تھی، تو ایک اور جگہ لے آئے۔ بچے ایسی چیزوں کو بہت اچھے سے انجوائے کرتے ہیں، کیونکہ اب یہ چیزیں بہت کم ہوتی جا رہی ہے، ختم ہوتی جا رہی ہے، لیکن یہ ہے کہ جب کہیں دیکھنے کو ملے نا، ہم بھرپور اس کو شوق سے دیکھتے ہیں۔ بہت انجوائے کیا آج کا دن۔ تو یہ بھی ایک سادہ سا گھر تھا، دیکھیں آپ خوبصورتی سادگی دیسی گھر کی۔ اوپر والا پورشن ان کا تھا، اب نیچے والا پورشن تھوڑا سا اور خوبصورت تھا، تھوڑا کیا بلکہ بہت اچھا تھا۔ اور ادھر میرا بیٹا بھی دیکھے کتنا خوبصورت لگ رہا ہے۔ بس یہی یادیں نا، آج میرا دل کر رہا تھا، آج اسی ٹائم کو میں یاد کر رہی تھی، تو میں نے سوچا کیوں نہ آپ کے ساتھ بھی میں شیئر کروں۔ اور دیکھیں کتنی خوبصورتی سے ایک دیسی گھر سجا ہوا ہے، اور یہ ہر کوئی اپنے گھر کو بہت اچھے سے ڈیکور کرتا ہے، ہر ایک کا اپنا سیٹ اپ ہوتا ہے، لیکن کچھ گھر بہت ہمیں پیارے لگتے ہیں۔ جتنی مجھے تو جتنی سادگی سے گھر سجایا ہو، سادگی کیا کہ جتنی دیسی سٹائل میں خوبصورتی سے گھر سجایا ہو تو بہت اچھا لگتا ہے۔ میں امید کرتی ہوں آج کی کچھ ویڈیو جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔